बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डियर पार्टिसिपेंट्स और सामीन, अल्हम्दुलिल्लाह अल हकीम के जरिए से जो चीज की बहुत बड़ी खिदमत कर रहे हैं और नई नई दवाएं माशाल्लाह ईजाद कर कर और मार्केट में ला रहे हैं, ये हमारी और आपकी सबकी जिम्मेदारी है जो भी यूनानी के ग्रेजुएट्स हैं कि वो अपने पैरों पर खुद खड़े हों। किसी के सहारे से जो आदमी चलता है उसकी रफ्तार भी सुस्त होती है और उसकी मंजिल का भी पता नहीं होता कहाँ पहुंचेगा। जिस सहारे से चल रहा है, जब तक सहारा होता है तब तक चलता रहता है, और सहारा खत्म हो जाता तो आदमी बैठ जाता है। आज यूनानी तिब की वजह से आज यही हो रहा है कि हम ये समझते हैं कि हम ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन तो यूनानी के जरिए से कर लें और फिर प्रैक्टिस जो है यूनानी के साथ जो उस पर फलबा होता है मॉडर्न का करें, लेकिन वहां पर हमारी कोई मंजिल तय नहीं होती। क्योंकि जो कुछ हम हैं अगर वही दुनिया को जाहिर करेंगे तो उसमें हमारे एक मकाम पैदा होगा, हमारी तिब का फरोग होगा, लोगों को उसके बारे में इल्म होगा और तजर्बा होगा। और जब तजर्बा और इल्म होता है तो लोग उससे फायदा उठाते हैं। जब मार्केट में इंसानों को तिब्ब यूनानी के जरिए से उनके अमराज का इजाला होगा और उनको शिफा मिलेगी तो लोग हमें तलाश करेंगे। पब्लिक के अंदर हमारी डिमांड बढ़ेगी तो फिर गवर्नमेंट के अंदर हमारी डिमांड बढ़ेगी, मुल्क के अंदर और बैरून मुल्क आलम के एतबार से हमारी डिमांड बढ़ेगी और फिर हमारी अहमियत होगी। तो अहमियत का होना न होना ये आदमी की अपनी एफर्ट्स अपनी नीयत पर डिपेंड करता है। जैसे कि अभी बताया कि मैं बाय डेजिग्नेशन तो एज ए प्रोफेसर, एज ए हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, डीन और मेडिकल सुपरिटेंडेंट रहा, लेकिन जब मैंने तिब को पढ़ाया 40 साल और अब रिटायर होने के बाद जब मैं पढ़ता हूँ, देखिए मेरी टेबल पर अभी भी किताब रखी है, कामिलुस सना, है ना। और दूसरी किताबी इसे जहाँ से अल कानून फी तिब है, जामिल हिकमत है, अल हावी है, हाजिक है और शरह असबाब है। ये सारी किताबें पढ़ती हूँ क्योंकि अब हमारा ये प्रैक्टिकल जो आजकल कॉलेजेस में तालीम दी जाती है वो ज्यादा एकेडमिक होती है, प्रैक्टिकल कम होती है। जिस प्रैक्टिकल न होने की वजह से हमारे जो स्टूडेंट्स हैं और निकलने वाले ग्रेजुएट्स, उनके अंदर इतना कॉन्फिडेंस और एतमाद नहीं होता कि अगर हम प्योरली हम यूनानी से इलाज करेंगे तो मरीज को शिफा होगी, जिसकी वजह से हम अपनी मॉडर्न पैथिक का सहारा लेकर प्रैक्टिस करते हैं और अपना भूल जाते हैं। तो मेरी दरख्वास्त ये है इस वक्त तमाम पार्टिसिपेंट्स हैं, जैसे डॉक्टर इमरान साहब ने बताया कि अभी कल तक 60 हो गए थे और भी इंशाल्लाह आज जुड़ेंगे, तो हमें और आपको सबको एक आज़म और एक इरादा और एक नियत करनी है कि हम यूनानी के ग्रेजुएट्स हैं, यूनानी के तालिब इल्म हैं और यूनानी फिजिशियन हैं। हमें यूनानी की अमराज की तारीफ, उसकी माहियत, उसके असबाब, उसकी अलामात, उसके तशखीस करने का तरीका और उसका उसूल इलाज और मामूलात मतलब, ये हमें हर बीमारी के बारे में इसकी मिनिमम हमें नॉलेज होनी चाहिए। इस नॉलेज के साथ साथ हम मॉडर्न नॉलेज जो है उसको इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। हालांकि मैंने देखा जब हम पढ़ते हैं कि जहां पर असबाब की लाइन मॉडर्न में खत्म हो जाती है और वो कहते हैं इटियोलॉजी इज अननोन और इडियोपैथिक, तो वहां से हमारी शुरुआत हुई। और जहां चूंकि यहाँ पर असबाब भी खत्म हो गया तो फिर ट्रीटमेंट क्या देंगे, ओनली सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट। लेकिन जब वो इडियोपैथिक और कह देते हैं और इटियोलॉजी अननोन, तो वहां से हमारी सोए मिजाज सादा और सोए मिजाज मादी और हमारी जो असबाब सित्ता जरूरिया हैं जो कि सेहत को बरकरार रखने और मर्ज के इजाले के लिए जरूरी है, जब इस इल्म की रोशनी में हम मरीज की तशखीस करते हैं तो हमारे लिए रास्ते और खुल जाते हैं। और जहां पर वो हाथ रोक देते हैं दूसरी टिम में,
وہاں سے ہماری شروعات ہوتی ہے. اور جب وہ شروعات ہوتی ہے اور ان اسباب کو جو کہ دوسرے لوگ ڈائگنوز نہیں پاتے، سوئے مزاج سادہ اور مادی، جو کہ امراض پیدا کرنے کا ایک اہم اسباب ہوتے ہیں، تو وہاں سے جب ہم شروع کرتے ہیں تو الحمدللہ مریضوں کو شفا حاصل ہوتی ہے. اور جب مریضوں کو شفا حاصل ہوتی ہے تو چاہے وہ کسی بھی مذہب کے ہوں، کسی بھی سوسائٹی کے ہوں، کسی بھی ملک کے ہوں، گاؤں کے ہوں، شہر کے ہوں، پڑھے ہوں یا ان پڑھ ہوں، وہ سب کے سب پھر آپ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں تاکہ ہمیں اس کا اندازہ ہو. تو آج کا جو ٹاپک ہے، چونکہ میں امراض جگر اور گردہ پڑھاتا رہا، اب ریٹائر ہونے کے بعد میں الحمدللہ، اور اس سے پہلے 10 سال سے الحمدللہ، چونکہ میری تھیسس بھی امراض جگر میں تھی، جس کا ٹاپک تھا پریونشن آف دی ہیپیٹوٹوکسٹی induced by the anti-tubercular treatment. یہ تھا کہ ٹی بی کی جو دوائیں دی جاتی ہیں، ریفیمپسکین ہے، آئینیج ہے، یہ دوائیں ہیپیٹوٹوکسی ڈیولپ کرتی ہیں، جس کی وجہ سے جانڈس ہو جاتا ہے. مشکل یہ ہے کہ ٹی بی کا علاج کرنے کے لیے جو اینٹی ٹیوبرکلن وہ دینی ہے، اس کے لیے ہم سب مجبور ہیں، کوئی بھی فزیشین ہو. لیکن ہیپیٹوٹوکسی کو روکنے کے لیے ہم نے پھر جو مقویات جگر سر ہم نے کام کیا، اور اس میں تریاق جگر تھا، جس میں ریون چینی، نوشادر اور شورا قلمی تھا. جب ہم نے وہ دینا شروع کرا تو الحمدللہ جو اینٹی ٹیوبرکلر ڈرگس کی وجہ سے ہیپیٹوٹوکسی جانڈس ہو رہا تھا، یعنی انفلیمیشن ہو رہا تھا، اس کے اندر سوئے مزاج صفراوی لاحق ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے صفرا زیادہ بننا تھا اور یہ ارقان ہو رہا تھا. تو وہ الحمدللہ پریونشن ہوا 3 مہینے کی اسٹڈی. اس یہ 94 کی 1994 کی میں بات کر رہا ہوں، اب سے تقریباً 25 سال پہلے کی. تو الحمدللہ اس وقت جو ہے ہمیں امراض جگر کی طرف متوجہ ہو، اور تب سے ہم نے کام شروع کیا. اس کے بعد میں پھر کام کرتے کرتے پھر وائرل ہیپیٹائٹس کی طرف آیا، وائرل ہیپیٹائٹس بی اور سی. چونکہ ہمیں اور آپ کو میرے عزیز دوستو، ہمیں چیلنج کو قبول کرنا ہے. ہمارے ساتھ دو چیزیں ہیں، ایک تو الحمدللہ یونانی نالج، اور دوسرے اللہ نے ہم لوگوں کو ایمان عطا فرمایا ہے. اور ایمان کے اعتبار سے ایمان کی روشنی میں فرمایا لِكُلِّ دَعٍ دوا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے ہر مرض کے لیے دوا پیدا کی ہے. تو یہ ہر طبیب کی ذمہ داری ہے کہ ہمارا طب کا اتنا بڑا خزانہ ہے، امراض کی ہم اسٹڈی کریں، اس کا مطالعہ کریں، اور دواؤں کو اس کے اندر تلاش کریں، اس کی مزاج اور ماہیت اور اسباب کے اعتبار سے، اور ان دواؤں کا استعمال کریں. اس کے بعد اس کا آبزرویشن کریں تو what is the effect or efficacy of Unani treatment in this particular disease. تو آپ جب اس لائن پہ وہ دوائیں دینا شروع کر دیں گے انشاءاللہ، تو 10 20 50 100 مریضوں کا جب آپ علاج کریں گے اور آپ کا آبزرویشن ہوگا، تو آپ کے اندر خود ایک کانفیڈینس پیدا ہوگا کہ وہ لوگ جو بیچارے پریشان ہو چکے ہیں، جو زندگی سے مایوس ہو چکے ہیں، جن کو لوگ کہہ چکے ہیں کہ آپ کی عمر سے تو 3 مہینے کی ہے، 6 مہینے کی ہے، لیکن جب آپ اللہ پر بھروسہ کرتے ان یونانی ادویہ اور طب نبوی کی ادویہ کو استعمال کرتے ہیں، تو اللہ ان کو شفا دے کر ان کو صحت اور عمر میں برکت عطا فرماتا ہے. جس کی الحمدللہ انسانوں کو، میرا اور آپ کا اللہ نے جو مقصد پیدا فرمایا، وہی ہے کہ ہم نے تمہیں دنیا میں انسانوں کے نفع کے لیے بھیجا ہے. کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تعمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون بالله. اللہ نے میری اور آپ کی زندگی کا مقصد پایا. تو ہم یہ صرف پیسے پر نظر نہ رکھیں، بلکہ اپنی ذمہ داری اور اپنی زندگی کے مقصد پر نظر رکھیں، لوگوں کا، ہم مریضوں کا علاج کریں. انشاءاللہ اس کا بدلہ دنیا میں ملے گا، آخرت میں ملے گا. اب میں ٹاپک پہ آ رہا ہوں کہ ایسائٹس، یا جس کو ہم استسقاء کہتے ہیں، ایسائٹس یا انگریزی میں اس کو ڈراپسی کہتے ہیں، ایک مرض ہے. اس کو مرض بھی کہہ سکتے ہیں، اور یہ مختلف امراض کی ایک علامت اور ایک سائن بھی ہے. یہ استسقاء اور علامت کہتے ہیں کہ accumulation of the fluid in the cavity or in the interstitial tissues
is known as edema, particularly when जब ये बदन के दूसरे आज़ा में जैसे पैरों में जमा हो जाए या चेहरे पे हो जाए तो इसको एडिमा ऑन फेस या फेशियल एडिमा कहते हैं। पैरों पे हो जाए तो फीटल एडिमा होता। लेकिन अगर किसी जॉफ में जमा हो जाए, कैविटी में जमा हो जाए, तो वो उसको इस्तिस्का कहते हैं या एसाइटिस। मिसाल के तौर पर अगर उसके फिर जगह के एतबार से डिफरेंट नाम हो जाते हैं ये फ्लूइड, कि अगर सर में जमा हो जाए तो उसको हाइड्रोसेफेलस कहते हैं, सीने में जमा हो जाए तो उसको हाइड्रोथोरैक्स होते हैं, पेरिकार्डियम में जाओ तो पेरिकार्डियल इफ्यूजन कहते हैं, पेरिटोनियम में जमा हो जाए तो उसको एसाइटिस कहते हैं, अगर स्क्रोटम में जमा हो जाए तो उसको हाइड्रोसिल कहते हैं, अगर किडनी के अंदर इस फ्लूइड की मिकदार ज्यादा जमा होती है तो उसको हाइड्रोनेफ्रोसिस कहते हैं, अगर यूट्रस में जमा है तो उसको हाइड्रोमेट्रिया कहते हैं। तो इस तरह से ये मुख्तलिफ मकामात पे फ्लूइड जमा हो जाता है, जिसको हम एसाइटिस और मकाम के एतबार से इसके डिफरेंट नाम होते हैं। इसकी जो है एसाइटिस की हम ग्रेडिंग भी करते हैं, माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर। यानी माइल्ड तो वो है जो सिर्फ, जैसे मिसाल के तौर पर मैं पर्टिकुलर एसाइटिस कि अगर अल्ट्रासाउंड कराने से क्लिनिकली ये पता न चले, मरीज को पता नहीं हो और डॉक्टर भी उसकी देख नहीं पाए, सिर्फ जब अल्ट्रासाउंड हो तो उसमें फ्लूइड जमा होता है तो उसको माइल्ड कहते हैं। जब वो थोड़ा सा मॉडरेट हो जाए, जब मरीज को महसूस होने लगे डिस्टेंशन, और हम जो है उसका एब्डोमेन का एग्जामिन, जब इंस्पेक्शन, पैल्पेशन, परकशन करते हैं तो इंस्पेक्शन में डिस्टेंशन ऑफ एब्डोमेन होता है। जब हम पैल्पेशन करते हैं तो पैल्पेशन में जो है हमारा वहां पर जो है वो फ्लूइड महसूस होता है। परकशन करते हैं तो वहां पर जो डिपेंडेंट पार्ट ऑफ एब्डोमेन है वहां पर डलनेस होती है, और डलनेस होने के बाद उसके बाद जब हम चेक करते हैं नेक्स्ट स्टेप तो उसमें फ्लूइड शिफ्टिंग डलनेस होती है और फ्लूइड थ्रिल होती है, तो उसको हम फिर मॉडरेट कहते हैं, मॉडरेट या सीवियर कहते हैं। लेकिन इसकी मिकदार जब और बढ़ जाए, यानी 5 लीटर और 7 लीटर हो जाए, 10 लीटर, मेरे पास जो पेशेंट आते हैं हिस्ट्री देते हैं कि एक टाइम में 2 लीटर भी, 5 लीटर भी, 6 लीटर भी, यहाँ तक कि 12 लीटर तक के अभी मेरे पास पेशेंट है कि इतना हमने एक सिटिंग में फ्लूइड निकला। जब हो जाता तो फिर एब्डोमेन टेंस हो जाता, यानी डिस्टेंशन विद टेंस एब्डोमेन, ये क्या होता है, ये सीवियर या 4th ग्रेड ऑफ एसाइटिस। अब इस तरह से पेशेंट लेकर आता है कि उसका चलना फिरना मुश्किल होता है, लेटना मुश्किल होता है, बैठना मुश्किल होता है, और बाज दफा सांस में ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो जाती है, क्योंकि डिस्टेंशन ऑफ एब्डोमेन की वजह से उसको पूरा जो है उसका इंस्पायरेशन का मौका नहीं मिलता, जिसकी वजह से ब्रीथलेसनेस होने लगती है और तब हमें उसका टैपिंग करना पड़ता है। तो ये हमारा उसका डायग्नोसिस का तरीका है। लेकिन जब सिम्टम्स तो आपको क्लियरली नजर आएंगे कि उसमें डिस्टेंशन ऑफ एब्डोमेन होगा और मजीद और अम्बलाइकस इवर्टेड हो जाती है, जो अम्बलाइकस होती है वो बाहर हो जाती है, डिस्टेंशन ऑफ एब्डोमेन का है, और वेन्स प्रोमिनेंट हो जाती है, एब्डोमेन वेन्स प्रोमिनेंट हो जाती है, पेशेंट को हैवीनेस इन एब्डोमेन महसूस होती है। जो मेन सिम्टम्स है वैसे तो लॉस ऑफ एपेटाइट है, फ्लैचुलेंस है, कॉन्स्टिपेशन है, ये सारी चीजें जिन अमराज के नतीजे में ये एसाइटिस पैदा होता है उसकी वजह से वो सारी अलामत मौजूद है। तो जब ये एसाइटिस के पेशेंट आते हैं तो हम अब हमारा एक स्टेप होता हर फिजिशियन का कि हम उसको डायग्नोज करने की कोशिश करें कि व्हाट इज द कॉज ऑफ द एसाइटिस। इसलिए कि यूनानी का भी और मॉडर्न मेडिसिन में भी जो फर्स्ट बेसिक कस्ट ऑफ ट्रीटमेंट है इज वन इज रिमूव द कॉज, कि जो बीमारी का सबब है उसका इजाला किया जाए। दूसरा होता है सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करते हैं, लेकिन पहले रिमूव द कॉज। लेकिन रिमूव द कॉज कौन फिजिशियन करेगा, जिसको कॉज की इल्म होगा या कॉज को पहचानता होगा, जो डायग्नोसिस होता है। जो कॉज ही को नहीं पहचाने, कॉज ही का उसको इल्म नहीं हो, तो वो कैसे रिमूव करेगा। अब मिसाल के तौर पर जैसे एसाइटिस है, इसके भी मुख्तलिफ कॉजेज होते हैं, इसके मुख्तलिफ कॉजेज होते हैं, जिसको वो कहते हैं कि एक तो पेरिटोनियल कॉजेज होते हैं, पेरिटोनियम अगर एसाइटिस आए, डिस्टेंशन ऑफ एब्डोमेन है, और सारी अलामत हैं।
تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پیریٹونیل کازز. اب پیریٹونیل میں جو کامن ہے وہ ہے ٹوبرکلوسس, یا دوسرے نمبر پہ پھر میلیگنینسی, یا تیسرے نمبر پہ جو ہے ہائپوپروٹینیا. ہائپوپروٹینیا کہ پروٹین کم ہو جاتی ہے. اس پروٹین کم ہونے کی وجہ سے, سیرم پروٹین کم ہونے کی وجہ سے آسموٹک پریشر کم ہو جاتا ہے. آسموٹک پریشر کم ہونے کی وجہ سے ہائیڈروسٹیٹک پریشر بڑھ جاتا ہے وینز کے اندر. جب وینز کے اندر ہائیڈروسٹیٹک پریشر ہوتا ہے تو جو ٹیشوز ہیں وہاں سے جو وین کے اندر ایبزورب ہوتا فلوئڈ آفٹر دا نیوٹریشن آف دا ٹیشوز اینڈ سیل, وہ اس میں ایبزورب نہیں ہو پاتا کیونکہ آسموٹک پریشر کم ہوگا پروٹین کی کمی کی وجہ سے, جس کی وجہ سے وہ فلوئڈ جو ہے انٹرسٹیشل ٹیشوز میں اور اس میں کیویٹی میں جمع ہونے لگتا ہے. تو یہ ہائپوپروٹینیا. اب یہ ہائپوپروٹینیا کی مختلف کازز ہو سکتے ہیں. یا تو نمبر ایک, مریض منہ سے پورا نہیں لے, جو پور کنڈیشن ہو جاتے ہیں, مال نیوٹریشن ایریاز ہوتے ہیں, وہاں پر پوری طرح سے پروٹین جو نارمل ریکوائرمنٹس آف دا باڈی ہے وہ فاقہ اور غربت اور نان اویلیبلٹی کی وجہ سے بچہ یا بڑا پورا نہیں لے پاتا. یہ عام طور سے بچوں میں زیادہ ہوتا ہے ہائپوپروٹینیا. غربت جو غریب ہے اور وہاں پر کم ہوتا ہے, نہیں لے پاتا, فائنینشیل ہے یا سوشل کازز ہیں یا دوسرے ہیں. ایک تو وہ ہو جائے کہ ہائپوپروٹینیا مال نیوٹریشن کی وجہ سے. نمبر دو, اگر اینٹروپیتھی ہو جائے جس کو گیسٹرو کرونک ڈائریا, جیسے عام طور سے بچوں میں بھی ہوتا ہے, تو کرونک ڈائریا کی وجہ سے بھی پروٹین کم ہو جاتی ہے. یا پھر نیفروٹک سنڈروم ہو جائے تو اس کی وجہ سے بھی پروٹین کم ہو جاتی ہے. ایسائٹس ہو جاتا ہے, ایڈیما بھی فیصل, اور این ایس آر کا اگر پوری باڈی کے اندر اور سب کوٹینس ٹیشوز کے اندر فلوئڈ جمع ہو جائے تو اس کو این ایس آر کا کہتے ہیں. لوکلی ہو تو ایڈیما اور جنرلائز ہو تو اس کو این ایس آر کا کہتے ہیں. یہ این ایس آر کا ہو سکتا ہے. تو یہ کازز ہیں جو پروٹین یعنی پیریٹونیل کہتے ہیں. دوسرا ہوتا ہے ایکسٹرا پیریٹونیل کازز, جس میں کامن جو ہے وہ لیور ہے. لیور میں بھی ڈفرینٹ ہوتے ہیں کہ جب پورٹل ہائپر ٹینشن ہو جاتا ہے تو جو وہاں سے آپ کی گیسٹرک وین ہے, ایسوفیجل وین ہے, اسپلینک وین ہے, میزنٹک وین ہے, اور یہ ساری مل کے جو ہے پورٹل وین بناتی. جب پورٹل وین کے اندر آبسٹرکشن یا نیروئنگ ہو جاتا تو یہ پریشر بڑھ جاتا, اور اس پریشر بڑھنے کی وجہ سے جب یہاں پر بڑھتا ہائیڈروسٹیٹک پریشر, تو جب ہائیڈروسٹیٹک پریشر بڑھ جاتا ہے تو اس کی وجہ سے بھی ایبزورپشن کم ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے پھر ایکسٹرا ویسکولر اسپیس کے اندر فلوئڈ جمع ہونے لگتا ہے, اور جمع ہونے کی وجہ سے پھر وہاں پر اکومولیشن آف فلوئڈ اور ایسائٹس ڈیولپ ہو جاتا ہے. اب اس میں بھی لیور کے اندر بھی ایک تو انٹرا ہیپیٹک آبسٹرکشن ہوتا ہے جو عام طور سے سیروسس آف لیور کی وجہ سے ہو سکتا ہے, یا کینسر کی وجہ سے ہو سکتا ہے, یا بیلیری سیروسس کی وجہ سے ہو سکتا ہے. اور ایک ہے ایکسٹرا ہیپیٹک آبسٹرکشن, جو خاص طور سے جو ہیپیٹک وین ہے, ہیپیٹک وین کے اندر اگر آبسٹرکشن ہو جائے جس کو بٹ چیری سنڈروم کہتے ہیں, تو اس کی وجہ سے بھی میرے پاس کئی کیسز آئے. بٹ چیری سنڈروم بہار کی طرف سے ایک دو لیڈی تھی اور دوسرا بھی, تو بٹ چیری سنڈروم, تو ان کا بھی دیکھا جو الٹرا ساؤنڈ سے پتہ چلا کہ ایسے مریضوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے شفا عطا فرمائی. اور دوسرا جو ہے بٹ چیری سنڈروم, تو اس طرح سے ہم جو ہے یہ کازز دیکھتے ہیں کہ ایکسٹرا پیرنل میں کڈنی کے کازز بھی ہو سکتے ہیں اور لیور کے بھی کازز ہو سکتے ہیں. اس طرح سے ہارٹ کازز ہوتے ہیں جسے کہتے ہیں کنجسٹو کارڈیک فیلئر. تو کنجسٹو کارڈیک فیلئر کے ذریعے بھی ایسائٹس ہو سکتا ہے, سیروسس آف لیور یا ہیپیٹوسیلولر کارسینوما یا بیلیری سیروسس یا بٹ چیری سنڈروم, ان کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. یا فلمیننٹ ہیپیٹائٹس ہو جائے, لیور فیلیور ہو جائے, اس کی وجہ سے بھی ایسائٹس ہو سکتا ہے. یا ادھر نیفروٹک سمٹمس کی ہو سکتا ہے, یا مکسوڈیما کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. تو یہ مختلف کازز ہیں جن کے ہمیں ڈائگنوسس کرنی, اگر ایسائٹس ہے تو کیا ہے. اگر سپوز اس میں پیریٹونیل کازز ہیں, ٹوبرکلوسس, تو ہمیں اینٹی ٹوبرکولر ٹریٹمنٹ دینا ہوگا. اگر میلیگنینسی ہے تو اینٹی کینسر ٹریٹمنٹ دینا ہوگا. اگر مال نیوٹریشن ہے تو پیشنٹ کا نیوٹریشن مینٹین کرنا ہوگا, ہائی پروٹین ڈائٹ دینا ہوگا. اگر اسٹومک کے اندر
یا انٹیسٹائن کے اندر کوئی خرابی ہے تو اس کے مرض کو دور کرنا پڑے گا، جس کی وجہ سے پروٹین کا ڈائجیشن اور ایبزوربشن نہیں ہو رہا. یا پینکریٹک ڈیزیز ہے جو کرونک پینکریٹائٹس ہو جاتا، تو پینکریاس کا، گیسٹرک کا، انٹیسٹائن کا. یا مکسوڈیما کی وجہ سے ہے تو مکسوڈیما کا ٹریٹمنٹ کرنا پڑے گا. اسی طرح سے اگر لیور ہے تو لیور کا پھر ہمیں علاج کرنا پڑے گا. تو اس وقت جو ہمارے پاس پیشنٹ آ رہے ہیں میجورٹی آف کیسز جو ایسائٹس ہیں وہ سیروسس آف لیور کی وجہ سے آ رہے ہیں. سیروسس آف لیور کو ڈائگنوز کرنے کے لیے سب سے آسان طریقہ جو ہے وہ الٹرا ساؤنڈ ہے. الٹرا ساؤنڈ جو ہم پیشنٹ کا when the patient came to us with the complaint of distension of abdomen or general weakness or constipation, so we can diagnose the patient on the basis of the history and clinical examination and physical findings of the patient. پھر ہم ان کا ایکس رے کراتے ہیں تو ایکس رے میں ایکو ٹیکسچر جو ہے لیور کا وہ کورس ہوتا ہے، اس میں دکھتے گا the sign of the chronic liver disease impression. ایک تو وہ ہوتا ہے. دوسرا شروع میں تو سیروسس آف لیور کے ساتھ ہے ہائپرٹروفی آف لیور ہو جاتا ہے جس کو کہتے ہیں ہیپیٹومیگلی. اس میں اس کا لیور سائز بڑھ جاتا ہے. نارملی 12 سینٹی میٹر ہوتا ہے لیکن ہمارے پاس 13 14 15 16 30 تک آتے ہیں. اس میں مینلی رائٹ لوب آف دا لیور میں ہائپرٹروفی ہوتی ہے اور جو کوارڈیٹ لوب ہوتا ہے اور لیفٹ لوب ہوتا ہے ان کے اندر شرنکیج ہونے لگتی ہے. تو جس کی وجہ سے لیکن لیٹ اسٹیج میں پورا وہ شرنک ہو جاتا ہے لیور، تو اس کی وجہ سے اس کا سائز کم ہو جاتا ہے. سائز کم ہوتا ہے اس حالت میں ایسائٹس زیادہ ڈیولپ ہو جاتا ہے. تو یہ ہم کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس ہم فائبرو اسکین کراتے ہیں پیشنٹ. نارمل لیور اسٹیفنس کو ایویلویشن کرنے کے لیے، چونکہ جب سیروسس آف لیور ہوتا ہے، سیروسس آف لیور کیا آتا ہے کہ فارمیشن آف دا فائبروسس، destruction of the liver parenchyma along with the formation development of the fibrosis in the liver. That is called cirrhosis of liver. تو جب فائبروسس ہوتی ہے تو لیور کے اندر اسٹیفنس بڑھ جاتی ہے، وہ سخت ہو جاتا ہے، اس کے اندر سلبیت پیدا ہوتا ہے جس کی وجہ سے جو بلڈ سپلائی ہے وہاں پر وہ کم ہو جاتی ہے. اب جب بلڈ سپلائی کمپریشن ہوگا تو وین پہ کمپریشن پڑے گا تو وین کی وجہ سے ایسائٹس ہو جائے گا. جب ہیپیٹک آرٹری پر کنسنٹریشن پڑے گا تو اس کی بلڈ سپلائی کم ہو جائے گی لیور کی. جب بلڈ سپلائی کم ہوگی تو وہاں پر سیلز کا نیوٹریشن کم ہو جائے گا جو ہیپیٹوسائٹس ہے. جب ہیپیٹوسائٹس کا نیوٹریشن کم ہوگا تو اس کے اندر ایٹروفی ہونے لگے گی. اس ایٹروفی کی وجہ سے سائز جو ہے لیور وہ کم ہو جائے گا اس کمپریشن پریشر کی وجہ سے. تو ہیپیٹک آرٹریل سپلائی بھی اس سے افیکٹڈ ہوتی ہے اور پورٹل وین کی سپلائی بھی افیکٹڈ ہوتی ہے جب وہ پریشر پڑ جاتا ہے. تو ایسی حالت میں پھر ہم فائبرو اسکین کراتے ہیں. نارمل اسٹیفنس آف دا لیور از 6 kPa، اس کے KPa کے اندر ہم وہ کرتے ہیں. تو ہمارے پاس جو ہے اب اس کے بعد میں 6 اگر ہے تو نارمل ہے، اور اگر 8 kPa تک ہو جائے 8 تک تو پھر اس کو فائبروسس کہتے ہیں. فائبروسس. اور اگر 8 کے اوپر ہو جائے تو اس کو سیروسس آف لیور کہتے ہیں. دس از اے میتھڈ فار دا ایویلویشن آف دی لیور اسٹیفنس اور لیور فائبروسس. اب اس میں جو ہے وہ چائلڈ ہوڈ اسکور ہے اور میل اسکور ہے جو ہم اس کا پھر لائف اسپین یا ایکسپیکٹنسی ہوتا لائف ہم اس کو ایویلویٹ کرتے ہیں کہ صاحب اب ان کی 3 مہینے کی، اب 6 مہینے کی، سال بھر کی بات ہے. تو ہمارے پاس اللہ کا فضل ہے اور دوسرے ہاسپٹل سے پیشنٹ جہاں ہم ریفر کرتے ہیں، جب ہماری اپروچ یا ہمارا ٹریٹمنٹ اثر نہیں کرتا تو ہم کہتے ہیں بھی اب کسی بڑے اسپتال میں آپ ڈائگنوز اور ٹریٹمنٹ کرائیں. لیکن اللہ کے فضل سے وہیں سے ہمارے پاس بہت سارے پیشنٹ آتے ہیں کہ صاحب ہم سال بھر سے علاج کراتے ہیں، 2 سال سے کرا رہے ہیں، 5 سال سے کرا رہے ہیں. یہاں پر یو پی کے مختلف شہروں کے اندر، دہلی میں آ کر، بامبے میں آ کر، بھوپال میں، بنگلور میں، میسور میں، تریپورا میں، بنگال میں، کہاں کہاں کے لوگ پیشنٹ، یہاں تک کہ فارن کنٹریز کے بھی پیشنٹ ہمارے پاس آتے ہیں. تو ہم اس میں دیکھتے ہیں. اور کہاں تک میرے پاس پیشنٹ ہے، میرے پاس ڈاٹا ہے الحمد للہ 74 kPa، 75 kPa، 40، 50، 30، ہر طرح کے پیشنٹ آتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کو شفا کرتا ہے. اب آپ کو خوشی ہوگی انشاءاللہ اور کانفیڈنس ہوگا. جیسے یہ آپ کا بھائی ایک چھوٹا سا ہے
کوئی ویلیو نہیں ہماری اگر اللہ کی مدد ہمارے ساتھ شریک نہ ہو. اللہ کی مدد سے اللہ یہ سب صلاحیت عطا فرماتا ہے، نالج بھی اور ایکسپیرینس بھی. لیکن اگر انسانی ہمدردی ہو تو انشاءاللہ ہم جتنے بھی سننے والے ہمارے پارٹیسپینٹس ہیں سب کو اللہ کے خزانے لامحدود ہیں. وہ اگر کوئی دینے پر آ جائے تو ساری دنیا کے انسان اور جنات مل کے کوئی چیز اللہ سے مانگنا چاہیں تو اللہ تعالیٰ سارے جنات اور انسان دنیا بھر کے، اور جب سے دنیا بنی اور قیامت تک ایک جگہ جمع ہو جائیں، وہ سب کو اپنے خزانے سے وہ چیز ایک عطا فرما دے. لیکن اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں آتی. ایسے بھی نہیں آتی جیسے ایک سمندر میں انگلی ڈال کر نکالی جائے تو سمندر کے پانی میں کمی نہیں آتی، ایسے اللہ کے خزانوں میں کمی نہیں آتی. اس لیے ہم جتنے بھی اس وقت ہم پارٹیسپینٹس ہیں اور یہاں پر جو ہے اس پروگرام میں شامل ہیں، سب سے اب یہ نیت کرو کہ انشاءاللہ انسانوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے ایسی چیزوں میں ہم فکر اور محنت اور کوشش کریں گے کہ جہاں پر دوسرے لوگ نہیں کر پاتے ہم دوسرے کر دیں. اور دوسرے اس کے اندر ہمارا اخلاص ہونا چاہیے. تو ایک تو انسانوں کی بھلائی کی نیت کریں، نمبر ایک. نمبر دو، اخلاص ہونا چاہیے کہ لوگوں سے ہمیں لالچ نہ ہو کہ لوگ اس سے ہم پیسہ کمائیں گے. انشاءاللہ جو مقدر میں ہے اللہ لا محدود اور ایسا دے سکتا ہے. اللہم یسألک علما نافعا ورزقا وسیعا وعملا متقبلا وشفاء من کل داء. تو یہ دعا پڑھا کریں، اس میں اللہ نے وسعت کی روزی کو مانگنے کے لیے ہم سے کہا ہے کہ آپ مجھ سے وسعت کی روزی مانگو. تو انشاءاللہ ہمیں کسی طرف دوسری طرف جانا نہیں، ہمیں انسانوں کی بھلائی اور اللہ کے خزانوں سے ہمیں لینا ہے اور انسانوں کی بھلائی آگے کرنا ہے. پھر اللہ آپ کو وہ صلاحیت دے گا جس سے ہزاروں انسان انشاءاللہ فائدہ اٹھائیں گے، روتے ہوئے آئیں گے اور آپ کے پاس سے ہنستے ہوئے جائیں گے انشاءاللہ. اور لوگ اس کو دیکھیں گے، لوگ اس کو دیکھیں گے. کوئی چھپ کے ہم کام نہیں کرتے صاحب 10 مریض ہمارے ٹھیک ہو گئے، کہ کہاں ہے مجھے پتہ نہیں، اچھا نہیں. لیکن الحمدللہ ہم ہر پیشنٹ کا ریکارڈ کرتے ہیں، اپنے پیشنٹ کا رکھتے ہیں تاکہ دنیا کے انسانوں کو ہم دکھا سکیں. ہم یہ کلیم نہیں کرتے ہیں ہم 100% صحیح ہیں، لیکن جتنا بھی 5%، 10%، 20% ہم لوگوں کو ایویڈینس پیش کر سکیں کہ ہمارے پاس یہ پیشنٹ کمپلینٹ اور یہ بیماری لے کر آیا تھا اور ہم نے یونانی ٹریٹمنٹ دیا اور اس سے اس کو یہ فائدہ ہوا، تاکہ دنیا کے اندر ایک ریسرچ کا ایک ذہن پیدا ہو اور یونانی سسٹم میڈیسن پورے ورلڈ لیول پر اس کی ایکسیپٹنس بڑھ. یہ میری اور آپ کی سب کی ذمہ داری ہے. ایسا نہ ہو کہ ہم اس سے فائدہ اٹھا کر قبروں کے اندر چلے جائیں اور جو انسانوں کو ہم سے فائدہ پہنچانے کے لیے تو اللہ کے ہاں بھی کل اس کی ہماری ایسے کیسز. اب اس کے بعد شروع ہوتا ہے کہ جیسے میں نے آپ کو ڈیفینیشن بتا دی، اس کی ٹائپس بھی بتا دی اور اس کی ایٹیولوجی بھی بتائی اور اس کا ڈائگنوسس کرنے کا بھی طریقہ بتایا. اب اس کے بعد میں اس کا ٹریٹمنٹ. اب ہمیں ٹریٹمنٹ کیا کرنا ہے؟ اب ٹریٹمنٹ کیا کرنا ہے وہی ہمیں پرنسپل آف ٹریٹمنٹ آف یونانی میڈیسن سے ہمیں لینا ہے. پرنسپل آف ٹریٹمنٹ آف یونانی میڈیسن کیا ہے؟ نمبر ون ہے ریموو دی کاز یا سبب کا ازالہ کیا جائے. تو اب سب سے پہلے جو میں نے اسباب گنائے یا اور آپ مزید اسٹڈی کریں، میری اسٹڈی تو بہت ہی محدود اور کم ہے، آپ ماشاءاللہ آپ لوگ ابھی جوان آدمی میں تو بھول جاتا ہوں، لیکن آپ لوگ جو ہے اس کی اسٹڈی کریں کس کے اسباب. جیسے کامل السنا ہے، ابن عباس مجوسی، یہ کتابیں آپ لائبریری سے اس پہ 10-20 ہزار روپے آپ خرچ کر دیں. آپ اگر اسٹوڈنٹ نہیں ہیں آپ پریکٹس کریں تو آپ پر ذمہ داری ہے کہ کامل السنا کتاب ابن عباس مجوسی کی یہ ہماری بیسک اور فنڈامنٹل کتاب ہے. یہ لے القانون فی الطب ابن سینا کی یہ کتاب لیں. جامع الحکمت ہے علامہ علاء الدین قرشی کی. الحاوی ہے رازی کی. تو یہ کتاب آپ ہے اور اس میں ایک بیماری کو پڑھیں اور اپنے پاس رجسٹر رکھیں اور اس کے اسباب، علامات اور علاج لکھیں. اور علاج بھی ایک جگہ سے کہیں سے بھی، مثال کے طور پر جامع الحکمت کا آپ علاج نوٹ کر لیں کہ what is the treatment of ascites in جامع الحکمت، پیج نمبر 1 2 3 4 5 6. اب آپ دوسری کتاب اٹھائیں، مثال کے طور پر کامل السنا کو اٹھائیں، اب اس کے اسباب کو دیکھیں اور وہاں ٹریٹمنٹ. اگر اسباب کا کوئی اور اضافہ ہے جو اس کتاب میں نہیں، اس اسباب کو اس میں ایڈ کر لو اور جو ٹریٹمنٹ اس میں نہیں اس کا ٹریٹمنٹ ایڈ کر لو. تو یہ آپ کی نالج بڑھتی جائے گی. آپ القانون کو اٹھائیں، الحاوی کو اٹھائیں، فردوس الحکمت کو اٹھائیں،
ذخیرہ خواجہ شاہد، وہ ساری اگر زیادہ بھی نہیں خرچ سکتے تو ایک 4-5 کتابیں ضرور آپ خریدیں. اور پھر وہ ٹریٹمنٹ جب آپ لے لیں گے تو ابھی ہماری ذمہ داری پوری نہیں، بلکہ آپ یا تو چاولی بازار جائیں، وہاں سے مفردات لے کر آئیں جو کہ مفردات بہت افیکٹو ہوتے مفردات، اور پھر اس اعتبار سے جو جوشاندہ ہے، فشاندہ ہے، صفوف ہے، زمات کی دوائیں ہیں، وہ آپ کسی بھی، آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، میرے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں ہوتا، لیکن آپ کسی بھی جو ہماری فارماسیوٹیکل کمپنی ہے یونانی کی، آپ کسی سے کانٹیکٹ کریں کہ مجھے یہ 4 اپنی دوائیں بنوانی، 4 دوائیں بنوانی، یا آپ کو اس فارمولیشن کا تناسب یہ ہے اور یہ چیز بنانی ہے، وہ آپ بنوائیں. ہو سکتا آپ کو شروع میں اس کی کوسٹ ٹو کوسٹ دینا پڑے، لیکن اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ ہزاروں لوگوں کو آپ سے فائدہ ہو جائے گا. اس کے بعد پھر آپ کو مانیٹری بھی فائدہ ہوگا. لیکن پہلے تو ہمیں لوگوں کو یہ بتانا ہے کہ تمہارے نفع کی چیز ہمارے پاس. جب آئے گا تو اس میں مختلف قسم کے مریض ہوں گے، وہ بھی مریض ہوں گے جو ایک روپے کے آپ کو 10 روپے اور 100 روپے دینے کو تیار ہے، چونکہ دوسری جگہ تو ہزاروں لاکھوں لے لیتے اور فائدہ اتنا نہیں ہو پاتا، لیکن وہ 1 کے 10 آپ کو دینے. کچھ بیچارے غریب مریض آتے جو آپ کے پاس او پی ڈی کارڈ کی بھی اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے. ایسے پیشنٹ کو میں بھی الحمدللہ یہ کرتا ہوں کہ بغیر او پی ڈی کارڈ بنے اس کو اپنی او پی ڈی میں دیکھ لیتا ہوں. نمبر 1. نمبر 2، کئی دفعہ پیشنٹ بہت غریب ہوتے ہیں کہ وہ دوا خریدنے کی بھی ان کی حالات بتا دیتے نہیں ہوتے، تو اپنی جیب سے صدقے کے طور پر اس کو پیسے دیتے، یہ دوا آپ باہر سے دے جو بھی. تو اگر اس طرح سے کریں گے تو پھر اللہ کی مدد آپ کے ساتھ، آپ کو شفا. تو یہ دوائیں جو ہمارا طبی خزانہ ہے، جو ہمارا لٹریچر ہے، اس سے پہلے آپ دوائیں نکال کر رکھیں، پھر ان کی مینوفیکچر کا ایک طریقہ یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ جو ہماری یونانی کی دوائیں، ان کا تھراپیوٹک انڈیکس منگا کر رکھیں. ماشاء اللہ 50 یونانی فارماسیوٹیکلس ہیں، ان کا تھراپیوٹک انڈیکس لگا کے اس میں پڑھا کہ ان کی اس دوا میں کیا کیا انگریڈینٹس ہیں، اور یہ جو میں اپنے کتاب میں پڑھا یہ کس کمپاؤنڈ کے اندر یا کس پریپریشن کے اندر یہ ملتے ہیں، لیور کے لیے، کڈنی کے لیے، ہارٹ کے لیے، لنگس کے لیے، نیوروپیتھی کے لیے، ڈائبٹیز کے لیے، ارتھرائٹس کے لیے، جو بھی بیماریاں ہیں اس کو ان پریپریشن کو آپ اپنے یہاں منگوا کر رکھیں اور ان پریپریشن کو دیں. مین کنٹرول آپ کے ہاتھ میں ہونا چاہیے کہ اس ڈیزیز کے اندر مجھے یہ دوائیں استعمال کرنی ہے. اس کے بعد میں آپ فری ٹریٹمنٹ اس کی انویسٹیگیشن اور سمٹمس کو نوٹ کر لیں پروفارما بنا کر، اور مریض 1 مہینے 2 مہینے دے تو وہ فالو اس کی فائنڈنگز اور انویسٹیگیشن کو آپ اس کا ریکارڈ رکھیں کہ پہلے میرے پاس جب آیا تھا پیشنٹ کا ایسائٹس اتنا تھا، اور 1 مہینے کے بعد میں ایسائٹس کم ہو گیا، اور 3 مہینے کے بعد میں جو ایسائٹس بالکل ختم ہو گیا. پہلے جو پیشنٹ ہر ہفتے ٹیپنگ کراتے تھے ایسائٹس میں، اب وہ 1 مہینے کے بعد کرا رہے ہیں، اب وہ 2 مہینے کے بعد کرا رہے ہیں. اور کئی پیشنٹ تو اللہ کا فضل ایسا ہے کہ اب کئی سال ہو گئے اور جنہوں نے 10 دفعہ ٹیپنگ کرا لی تھی اب الحمدللہ ان کو ضرورت نہیں پڑتی. وہی پیشنٹ اپنے جیسے مریضوں کو پھر ریفر کرتے ہیں، اور پھر آپ کے پاس اتنی لائن لگ جاتی ہے کہ آپ کو اپنی او پی ڈی سے اتنی تیز بھوک لگتی ہے کہ سوچتے ہیں کہ کیسے میں اب جا کے اپنا لنچ کروں. یہ تبھی ہوگی جب ہم اس پر محنت کرنے سے یہ ساری چیزیں. اب میں بتا دوں بات وہاں سے ہماری شروع تھی کہ فرسٹ کے سبب کا ازالہ کیا جائے. تو سبب کے ازالے میں جو یہ لائن ہے یا مزید اگر ہو جائے تو اس کا ہم ٹریٹمنٹ کریں. ہارٹ کی وجہ سے تو وہاں مقویات قلب، ٹھیک ہے. اگر لیور کی وجہ سے تو لیور کا علاج بھی ضد کریں جو ہمارا بیسک. اس میں بھی ہمیں تشخیص کرنی ہوگی کہ اگر سوئے مزاج لاحق ہوگا، مثال کے طور پر ہارٹ کے اندر، لیور کے اندر، کڈنی کے اندر یا کہیں بھی مفاصل کے اندر، ایک تو سادہ ہوتا ہے ایک مادی ہوتا ہے. تو سادے کے اندر ہم تعدیل و تبدیل مزاج کرتے ہیں، لیکن اگر مادی پیدا ہو جائے، بلغم، صفرا، سودا، خون کی کثرت کی وجہ سے اگر وہ پیدا ہو جائے تو وہاں پھر ہم پہلے موزی دیتے ہیں اور پھر ہم موسل دیتے ہیں، یعنی استفراغ مادہ پہلے کرتے ہیں، پھر تعدیل اور تبدیل مزاج کے لیے ہم دوائیں استعمال کرتے ہیں.
اور غذا استعمال کرتے ہیں اور تدابیر اختیار کرتے ہیں. تو اس طرح سے ہم اپنی اسٹینڈرڈ ٹریٹمنٹ اپنے بتائیں کہ 1 پوائنٹ ہو گیا سبب ازالہ. نمبر 2 تعدیل اور تبدیلی مزاج. اگر سوئی مزاج سادہ کی وجہ سے مر گیا, اگر مادی کی پیدا ہوا تو وہاں پر استفراغ. اب استفراغ کرنے کے لیے ہمیں پھر منظر اور مسل تھراپی اختیار کرنی پڑے. آج ہماری سوسائٹی سے اور ہمارے آج جو ہمارا ڈسپینسری اور مطلب ہے, آج اس میں سے منظر مسل تھراپی نکل گئی, کیونکہ ڈر لگتا ہمیں. ہم نے اپنی انسٹیٹیوشن میں تو کہیں آبزرو نہیں کیا کہ ہمارے استادوں نے, ہمارے ٹیچرس نے اصول علاج کے اعتبار سے اپنے جو کالج کا ہاسپٹل تھا اور اس میں یہ ٹریٹمنٹ دیا, اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ مریض ٹھیک ہوا. تو ہمارے اگر 50 کا بیچ ہے تو 50 کے 50 بیچ کو ہمیں اس پیشنٹ کو دکھانا چاہیے, تاکہ پریکٹیکلی ہماری اسٹوڈنٹس کے اندر کانفیڈنس ہو کہ ہم نے اپنے اسپتال میں اس بیماری کو ٹھیک ہوتی دیکھا, تو وہ دوا اپنے مقام میں جا کر وہ استعمال کریں. لیکن اگر ٹھیک ہوتی دیکھے نہیں تو ہماری اسٹوڈنٹس کے اندر کیسے اعتماد اور کانفیڈنس پیدا ہوگا. تو ہمیں یہ دکھانا چاہیے, اور اس اعتبار سے تو منظر جو مسلم تھا, اللہ کا فضل ہے, یہ میں منظر مسلم تھا استعمال کرتا ہوں, اور اس سے اللہ کا فضل بہت مریضوں کو فائدہ. اب منظر میں اب آپ کو مثال کے طور پر جیسے ہم پریکٹیکلی میں بات کر رہا ہوں آپ سے کہ سیروسس آف لیور ہمارے پاس پیشنٹ ہے. سیروسس آف لیور ہم جو علاج ہم کر رہے ہیں, اس علاج کے لیے جو ہے ہم سب سے پہلے تو پیشنٹ کی ڈائگنوسس کرتے ہیں اور پھر ہم اس کا علاج کرتے ہیں. اس کے بیسک جو ہے پرنسپل آف ٹریٹمنٹ میں سب سے پہلے ہی یہ ہے کہ ہم جو ہے اورلی پیشنٹ کا جو فلوئڈ انٹیک ہے وہ کم کر دیتے ہیں, فلوئڈ انٹیک, اور اورلی جو ڈائٹ ہے وہ بھی کم کر دیتے ہیں. اس لیے کہ جب لیور سکڑ گیا اور اس کے اندر فائبروسس ہو گئی, تو جو میٹابولک پاور ہے پیشنٹ کی, جس کو ہم ایک وضو کے اندر 4 طاقتیں ہوتی ہیں. نمبر 1 قوت جاذبہ, نمبر 2 قوت ماسکہ, تیسرا قوت حازمہ, تیسرا قوت حازمہ, اور چوتھا قوت دافع. ایک اور قوت ہوتی ہے بعض لوگوں میں جس کو قوت ممیزہ کہتے ہیں. ممیزہ یعنی وہ چھانٹ کرتی ہے, ڈفرینس لیور کے اندر ہوتی ہے. لیور کے اندر جب یہ چاروں افلاک بنتے ہیں, بلغم, سکا, سوڈا, خون, تو وہ قوت ممیزہ اس کو خون کو چھانٹ کر وہ قلب کی طرف بھیج دیتی ہے, اور مائیت کو اور بلغم میرے کو چھوڑ کر وہ جو ہے وہ مائیت کو کڈنی کی طرف کر دیتی ہے, اور سوداوی مادے کو وہ حال کی طرف روانہ کر دیتی ہے. ٹھیک ہے, بلغمی جو مادہ ہوتا ہے اس کو وہ دوسرے جیسے جوائنٹس ہے یا جو ہے جوف ہیں, ہیں, ان کی طرف وہ کر دیتی ہے. تو اس طرح سے اس قوت میں جب لیور کا اسٹرکچر ہی جو ہے اس کے اندر سخت یعنی سلبیت پیدا ہوگی, اور سلبیت جو پیدا ہوگی ہمارے اعتبار سے وہ سودا کی جمع ہونے کے لیے استعمالی سودا بھی خل جمع ہو جاتی, اس لیے اس کو ورم سلبی کہتے ہیں, اور ورم سودا بھی کہتے ہیں, جو ہمارے سیروسوپ یونانی میں ورم سلبی جگر یا ورم سودا بھی جگر. اس اعتبار سے ہم اصول علاج کے اعتبار سے کیا ہوگا, منصف اور مصیب. پھر تو اورلی کم کر دیا تاکہ لیور جو تھوڑی غذا ہوگی اس کے ہضم کرنے پر قادر ہوتا. اگر نارمل یا زیادہ دیں تو وہ اس کو ہضم نہیں کر پائے گا. جب ہضم نہیں کر پائے گا تو اس کے اندر جب فساد پیدا ہوگا لیور غذا کے اندر, وہ فساد پیدا ہونے کی وجہ سے غیر طبعی مادہ پیدا ہوگا, اور جب یہ غیر طبعی مادہ معدہ آنتوں سے جذب ہو کر اور یہ بدن کے اندر جائے گا, جو جزء بدن نہیں پڑتا, تو اس کا ایسائٹس اور انحصار کا پڑ جائے گا اگر ہم نے اس کا پرہیز نہیں کرا. دوسرا کیا ہے, منصب اور مسلم دیتے ہیں تاکہ وہ مادہ جو جس کو کہتے ہیں کہ یونانی کی جو اس میں ہے ماہیت میں ہے کہ شروع میں لیور کے اندر انفلیمیٹری کنڈیشن پیدا ہوتی ہے جس کو التہابی کہتے تھے. اس التہابی کیفیت کی وجہ سے جو اس کا جو ٹیشوز ہیں, خلیات ہیں, ان کے درمیان میں ایک رطوبت جمع ہو جاتی ہے جس کو ایگزیکیٹو فلوئڈ کہتے ہیں. یہ رطوبت جگر کی حرارت کی وجہ سے پھر یہ سخت ہونے لگتی ہے اور اس کے اندر فائبرس ٹیشو پیدا ہونے لگتی ہے. فائبرس ٹیشو جس کو کہتے ہیں
सिरोसिस हो जाती है। तो हमारा मकसद ये होगा कि इस फासिद रतूबत को जो सोदावी उसको बाहर निकाला जाए। तो अब इसके अंदर मुंजिज, अब इसमें मुंजिज में हम इसमें मुंजिज दवाएं देते हैं। आप इसको डिटेल जो है जामिल हिकमत में 460 से लेकर 465 तक पेज में आप देख लेना, वरना हम जो देते हैं मुंजिज का जो नुस्खा है उसमें जैसे बेख कासमी है, बेख बादियान है, बेख तरफ्स है, आपका अनिसून है, और आपके तुख्म कसूस है ना, और परस्याउशा है, असलसूस है। इन दवाओं का ये 10-11 दवाएं हैं, इनका हम रात को पानी में भिगो देते हैं और सुबह को उसको मल छान कर और उसको जो है वो हम दवा देते हैं पेशेंट। इसमें गुलकद भी मिला सकते हैं आप सुबह को, या आप इसको शरबत दीनार भी मिला सकते हैं। ये तकरीबन 10-12 दिन देते हैं, 15 दिन तक आप इसको दे सकते हैं। उसके बाद में फिर देने के बाद में फिर हम मूसिल देते हैं। मूसिल में 4-5 दवाएं हैं, उसमें मैं आपको बता रहा हूँ। नंबर एक तो वो है मगज़ मल्टास, यानी 4 तोला 40 ग्राम मगज़ मल्टास। नंबर 2 तुरंजबीन 40 ग्राम। नंबर 3 शक्कर सुर्ख 40 ग्राम। और चौथा है शीर खिस्त, लेकिन अभी मार्केट में ये अवेलेबल नहीं शीर खिस्त। तो ये तीनों चीजें और इसके अंदर 5-6 बात पीस कर हम 3 दिन जो है ये मुर्सिल का नुस्खा देते हैं मरीज को सुबह को। तो मुर्सिल की सुबह में देते हैं, रात को भिगो के सुबह को, और ये भी देते हैं। तो 10 ये तकरीबन 15-20 दिन का वो नुस्खा बन जाता है पेशेंट को। पहली विजिट में हम ये देते थे, पहले मुर्सिल देते, जब मरीज आता तो फिर उसके साथ उसको बंद करने के बाद फिर मुर्सिल। तो ये हम दवाएं देते हैं जिसकी जैसे वो तहलील होता है मादा और वो बदन से निकलता है। इसके बाद फिर हम मुकव्वियात जिगर देते हैं जिसमें माजून दबीदुल वर्द है, और आपका कुश्ता फौलाद है, और कुश्ता खफ्सुल हदीद है, दवाउल कुरकुम है। ये मुकव्वियात जिगर और मुहल्लिलात जिगर ये हम देते हैं ताकि वहां से बन भी तहलील। ये इसके अलावा अर्क मको, अर्क खासी, अर्क ब्रिंजासी, इसका अर्क जो है अब आज भी हम देखते थे अस्पताल में कभी हमारे और दूसरे साथियों का, कि वो नाम तो होता है कि अर्क मको और कासिम बर्गिया में, लेकिन कोई 20 ml दे रहा था, कोई 25 ml दे रहा था, कोई 30 ml, बल्कि इसकी डोज जो प्रिस्क्राइब्ड हमारे बुक्स में वो 12 वो है तोले, 12 तोले का होता है 120 ml। तो कम से कम एक अर्क की मिकदार अगर मरीज को दे रहे हैं तो उसकी 120 ml या कम से कम 100 ml तो होनी चाहिए। तो हमने उस एतबार से हम 50 ml सुबह 50 ml शाम, और मकोबी और खासमी भी और ये हम देना शुरू करते हैं, और मरीज को काफी आराम होता है उसका वार। इसके साथ शरबत वजूदी देते हैं, मुदिरात शरबत वजूदी देते हैं, तो पैडर वेडिंग और ये सब चीजें खत्म हो जाती हैं। तो अगर हम इस तरह से हम ट्रांसफर ऑफ ट्रीटमेंट और उसके एतबार से मामूलियत मतलब जो हमारी प्रिस्क्राइब है वो देंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह उससे मरीज को बहुत फायदा हो रहा। और हमने देखा हम 3 महीने के बाद में फिर फाइबर स्कैन कराए। फाइबर स्कैन कराने के बाद में हम ये देखते हैं कि आपको, मैं यहाँ पर मेरे पास है कई साल से अल्हम्दुलिल्लाह उनका एसाइटिस टैपिंग बंद हो गया और वो नॉर्मल जिंदगी गुजार रहे हैं। वही लोग ज्यादातर भेजते हैं भाई हमारी ये मसला, और वहां से जाके देखें। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि हम अपने पास डाटा भी रखें कि ऐसा ना हो कि चूंकि आजकल कोई भी आदमी हमारी जबान से किसी को ये न करता, हर एक आदमी, बहुत सारे लोग होते हैं वो बोलते कुछ हैं और हकीकत में कुछ और होता है। तो मेरी सभी पार्टिसिपेंट से दरख्वास्त है, चाहे आप कहीं से भी, आप वर्मी मैदा से शुरू कर दें, जोफे मैदा से शुरू कर दें, जोफे जिगर, वर्मी जिगर, तलैयफुल कबत सिरोसिस ऑफ लीवर से शुरू कर दें, कहीं वजाउन अर्थराइटिस से शुरू कर दें, जहां से भी आपका अपना नॉलेज और आपका एक्सपीरियंस है। लेकिन इसमें अपने पास रिपोर्ट्स भी रखें, पेशेंट की फाइंडिंग्स भी रखें, ताकि यूनानी की तरक्की हो सके। मेरे और आपकी सबकी जिम्मेदारी है। आज मैं और आप, हम आंखों से हमें रोना चाहिए कि यूनानी जो गवर्नमेंट की डिस्पेंसरी है वह यूनानी की दवा नहीं होती, बाकी सब होता है। हाँ, वह यूनानी की ग्रेजुएट तो बाकी लोग होते। ये क्यों है कि हमने अपनी वैल्यू को पब्लिक के अंदर नहीं बताया कि हम कौन हैं, हम क्या करते हैं, और आपको हमसे क्या फायदा। तो हमें इंसानों को बताना चाहिए हम कौन हैं, हम क्या करते हैं, और हमारी जात साफ को क्या फायदा हो सकता है, उसका ये हमारे पास एविडेंस है।
बिल्कुल क्लियर ट्रांसपेरेंट हमारा काम होना चाहिए और हम लोग को दिखाएं। इससे इंशाल्लाह हम ये जो यानी हमारे अंदर एक अफसुदगी और एहसास से कमतरी पैदा हो गया है और कॉन्फिडेंस और एतमाद खत्म हो गया, ना हमारी तबीब कर रहा और मरीजों को पता ही नहीं, जब मरीजों को फायदा नहीं होता वो क्या सोचेंगे। तो कितने पेशेंट हमारे पास ऐसे आते हैं, वो कहते हैं साहब ये यूनानी की कैसी दवाएंगे, टेलीफोन पे वो कांटेक्ट करते हैं, यूट्यूब पे हम उनको बताते हैं कि यूनानी की ट्रीटमेंट ये दवाएं इस तरह से होती हैं। अल्लाह का फजल है, जब वो लेते हैं तो उनको बहुत फायदा होता है। तो मेरी दरख्वास्त यही है कि हमें इस तरह से काम करना चाहिए। और जो मैंने बताया कि कितने एसआईटीज के हैं, ये इंशाल्लाह जब आप इस तरह से काम करना शुरू करेंगे तो आपके मरीजों को इस तरह से फायदा होगा और आपके जरिए से तिब्बे यूनानी इंशाल्लाह पूरी दुनिया में फरोग पाएगी और हमारी आने वाली नस्लों को इंशाल्लाह हमसे ज्यादा फायदा होगा, हमारे कॉलेजेस को फायदा होगा। आज कॉलेजेस की जो हालत है वो मैं और आपसे जितना से हो चुके, हमारा उससे ताल्लुक रहा है। तो मेरी और आपकी सबकी जिम्मेदारी है, चाहे हम कॉलेज में प्रोफेसर हों और चाहे हम क्लिनिक पे एक फिजिशियन और चाहे किसी हॉस्पिटल के अंदर हम मेडिकल ऑफिसर हों, हमें एक जिम्मेदारी के साथ, एक फिक्र के साथ, एक मेहनत के साथ और इंसानों की हमदर्दी के साथ और यूनानी की हमदर्दी के साथ हमें काम करना है। अल्लाह ताला हमें सबको तौफीक अता फरमाए। आप लोगों को कुछ सवाल हो चुके, 1 घंटा हो गए हैं, आप लोग मसरूफ में क्लिनिक भी जाना होगा, तो इसलिए मैं अपनी बात को शॉर्ट कर सकता हूँ। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। एक तो बाबूना, नाखूना, गुलेटेसू, नमक लाहौरी और फिटकरी और अफसन 3, इनका जो है पानी में उबलवा कर, एक 4 किलो पानी में उबलवाते हैं, उबालने के 10-15 मिनट उबालने के बाद में फिर उस पानी को एक मोटा सा तौलिया लेते हैं, पानी में भिगोकर मरीज के पेट पर रखा देते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता उस पर जो है ना पानी डलवाती है, जो गर्म पानी होता है काबिल बर्दाश्त इतना होता है। और जब वो पानी खत्म हो जाता है तो फिर वो जो दवाएं होती है 6-7 दवाएं, इनको दवाओं को पेट पे बंधवा के वही तौलिया बंधवा देते 4 घंटे। और रात को जो सीवियर जो मैंने बताया, जैसे आपको KPA 75 है, 50 है, 40 है, 30, तो एक जमाद जिगर है, जमाद जिगर, उसकी उसकी दवाओं का अर्थमा को पानी पीस कर, और अब वो मको का पानी तो आजकल दस्तयाब नहीं है। अगर आप लोगों को किसी को जो सुन रहे हो तो बता दें, जहाँ मको पासी अगर मुहैया करा सके तो ये बहुत ही बेहतरीन हमारा जो है एक ये आइडियल वो है, यानी मुरक्कब। तो हम अर्क मको और कासी ये सब्ज मुरक्कब अगर मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो अर्क मको पीस कर और गर्म करके ये लीवरलाइट हाइपोथेसिस में उसका जमाद लगाते हैं। तो हमने ये देखा और मरीजों ने बताया कि जो डिस्टेंशन वो टेंस था वो आहिस्ता आहिस्ता पेट अपने नॉर्मल कंडीशन। सर ये मुंजिज मुस्लिम थेरेपी जो है कितने दिन तक चलाना है, मुंजिजात कितने दिन तक हमें देंगे, उसके बाद फिर मुश्किलात कितने दिन तक, और क्या फॉर्म रहेगा, जो शानदार की शक्ल में या खेशांदे की शक्ल में? हाँ, अब देखिए ऐसे है, ये जो खिसांदा है असल में मुंजिज जो हमारी किताबों में लिखा है कि रात को पानी में भिगो दें और सुबह को मल छान के उसके अंदर शरबत या तो दीनार 440 या फिर गुलकन 40। अब ये हमारा कोई भी तबीब दे नहीं पाता 40 ग्राम और 40 ग्राम, लेकिन तभी इफेक्ट आता है जब हम ये देते हैं। तो ये जो है जो किताबों में लिखा वो 10 से 15 दिन तक हम मुझे दे सकते हैं, उसके बाद में फिर 3 दिन जो है मुश्किल। लेकिन हमारा प्रैक्टिकल थोड़ा सा इससे ज्यादा है, हम एक तकरीबन 20 दिन मुझे दे रहे हैं जो प्रैक्टिकली हम करते हैं, और एक 10 दिन जो है ये मुश्किल देते हैं जिसमें ये 4 चीजें हैं। तो ये मुंजिज दोनों तरह का है हमारे पास, एक तो अर्थ की फॉर्म में भी है ताकि मरीजों को जो बहुत सारे कहते हैं साहब हमें बनाना मुश्किल है, ये बना कर दे दे, और दूसरे सफूफ की शक्ल में, चूंकि कई दफे बाहर पेशेंट मंगवाते हैं बाहर इतनी स्टेट में, तो वो सिरप या अर्थ भेजना मुश्किल होता है, तो उनको हम फिर सफूफ पानी में भिगोते, रात को बाद में भिगोते और सुबह को उसको जो है छान कर उसमें मिलाकर शरबत पीता। तो ऐसे मुंजिद और मुस्लिम देते हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पर तबरीद होता है, तो मेरा गाँव जवा है, दवा मिस्क है, या इस तरह की दवा देते हैं। सर ये मुश्किलात देते हैं तो पेशेंट को कितने लूज मोशंस होते हैं और क्या वो निकाहत महसूस करता है, कमजोरी महसूस होती है उसे? हाँ, नहीं ऐसा नहीं है, बल्कि ये हमारी गलत फहमी है अतिबाई कराम की कि साहब अगर मुंजिद देंगे मुश्किल देंगे तो उससे डायरिया लग जाएगा। ये नहीं,
बिल्कुल नहीं लगता, नॉर्मल मोशन होते हैं। कभी कई दफे पेशेंट ने बताया हमें 4-5 दफा हो गया, तो हम कहते हैं कोई घबरा नहीं, अगर 4-5 दफा हो गया आप थोड़ा सा हाइड्रेशन का ख्याल रखें, ये 1-2 दिन की बात है, दवा बंद होगी तो वो भी बंद हो जाएंगे लूज मोशन। लेकिन अभी तक किसी भी मरीज की तरफ से हमें कोई ऐसा सीवियर कंप्लेंट नहीं मिली कि साहब मुस्तिल और मुजिल लेने के बाद में हुआ। हाँ, कई दफे मुजिल लेने की वजह से मरीज का सिया कि कई दफे पेट में दर्द होने लगा, तो फिर हमने कहा कि ठीक है आप उसको जरा से छान लिया करें। लेकिन अगर हम पूरे इन मुफरदात का वो निकाल के देंगे अरक, तो शायद पेट में दर्द भी ना हो, क्योंकि सफ़ू में देते हैं जो हो सकता था। अर्कियात के डोजेस के ताल्लुक से सर बड़ा वो है, जैसे आपने बयान किया कि 120 ml पर डे देना है, तो क्या सर इतना ही देना चाहिए? जैसे कि जनरली जो प्रैक्टिस में है 30 ml 40 ml बीडी दिया जाता है, तो उससे तो खाते सारे रिजल्ट नहीं आएगा सर। हाँ, कुछ भी कोई रिजल्ट नहीं आने का, तो मरीज बेचारा पे भी कर रहा है और हम दवा भी दे रहे हैं। अब हम खुद ना उम्मीद हो जाएंगे, अरे मियाँ हमने इलाज किया, यूनानी से कोई फायदा नहीं। मैं आपको एक और तजर्बा, अगर आप लोगों के पास वक्त हो तो मैं आपको बता दूं। बिल्कुल बिल्कुल। तिरियाके जिगर एक दवा है जिसमें नौशाद शोरा कलमी है। इसकी दवा अगर किताबों में जाए, शरह असबाब या जामिल, उसमें 4 रत्ती है। 4 रत्ती का मतलब है 500 मिलीग्राम। तो 500 मिलीग्राम, और उसमें वो भी नहीं कि एक दफे देनी या 2 दफे देनी, लेकिन अगर हम मान भी लेना हमने 2 दफे भी दिया खाने के बाद में, तो रिजल्ट नहीं आता। ये कैसे हुआ? जब हम अपनी प्रैक्टिस को सोच समझ कर करेंगे, हमारी निगाह उसके जो दवाएं दे रहे हैं उनके अफाल खवास और मिजाज पर होगी, और उसके तो फिर हम ये देखेंगे कि हम कहाँ हमसे गलती हो रही है, क्या दवा की क्वालिटी सही नहीं है या दवा की डोज कम है। तो जब हमने इसकी रेवन चीनी और शोरा है कि ये कासिर रिया है, मुलयन है और मुश्तही है और मुहल्लिल वर्म है ये दवा, तो जब हमने ये दवा दी तो जिन मरीजों को नहीं आया तो हमने कहा तो कम से कम मरीज को इफेक्ट तो आना चाहिए कि हम दवा दे रहे हैं। तो जब हमने उसको डोज बढ़ाई, डोज हमने बढ़ा दी, जब हमने मुफ्तदात की स्टडी करी तो उसमें रेवन चीनी की 5 से 7 ग्राम है, नौशादर और शोरा कलमी की आधे ग्राम से और 1 ग्राम, यानी 1 ग्राम तक है। तो अगर मिनिमम लिख रहे 5, 6 और 7 ग्राम इसकी डोज होना चाहिए, लेकिन हमने उसको मिनिमम 5 ग्राम हमें शुरू कर दी, 4 और 5। जब हमने 4-5 ग्राम ये दवा दी तो मरीजों को इफेक्ट आने लगा। मरीज कहते हैं डॉक्टर साहब बहुत आराम है, तो गैस बननी बंद हो गई, और अब इजाबत भी मुझे से चूंकि एंटी ट्यूबरकुलर की वजह से कॉन्स्टिपेशन की भी हो जाती, लॉस ऑफ एपिटाइट होता, कहने भूख भी लग रही है, इजाबत भी सही हो रही है, गैस भी नहीं हुई, बहुत अच्छा लग रहा। जो पेशेंट थे फिर वो दवा वो मांगते थे, फिर हमने वो दवा प्रिपरेशन बनवा कर और उनको दवा देनी शुरू कर दी। तो इसको हमारे सारे साथी इस पर नजर रखें कि दवा की मिकदार पूरा देना चाहिए, तभी इफेक्ट आएगा। सर इसमें 2-3 अर्कियात जैसे अर्के मको, अर्के कासने, अर्के परंजासब देते हैं, तो क्या इन दवाओं को भी 100 ml पर डे के हिसाब से हमें देना है या कुछ कमी करनी है इनमें? हाँ, ये तीनों जो है 50 ml बीडी दें, 50 ml बीडी, तो हर तीनों दवा 100 ml हो जाएगी, तीनों दवा 100 ml हो जाएगी, लेकिन एक साथ ना दें बल्कि डिवाइडेड डोज। मुसिल का नुस्खा बता दिए सर। अस्सलाम वालेकुम। मुसिल दवा का नुस्खा बता दिए। मुसिल ये डॉक्टर हाशिम अंसारी बोल रहा हूँ मैं, अशर अब्दुल हाशिम अंसारी, अशर कदीर का बैचमेट हूँ मैं। मुसिल का नुस्खा बता दिए इसमें। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। नहीं भैया, मैं आपको भी जानता हूँ, जैसे अशर स्टूडेंट है वैसे आप भी हैं। हाँ डॉक्टर हाशिम, इसमें जो है ना मुसिल का, इसमें हाँ इसमें जो है हाशिम बोले ना, हाशिम अंसारी साहब, हाशिम, तो उसमें एक तो तो उसमें एक तो खयाल शंबर, मफ्त खयाल शंबर 4 तोले, और तुरंजबीन 4 तोले, और शक्कर सुर्ख 4 तोले, और शीरे खिश 4 तोले। खिश नहीं मिल रही तो ये तीनों ले ले और 5 बादाम, 5 से 7 बादाम पीस कर उसमें मिलाकर और सुबह दे। बिल्कुल बेफिक्र होकर दवाएं इस्तेमाल करें, अल्हम्दुलिल्लाह कोई दिक्कत की बात नहीं। शक्कर सुर्ख जो है उससे लोग कंफ्यूज है सर, क्या गुड़ को कहते हैं इसको? हाँ, गुड़ की जो शक्कर होती है वो जो हम गाँव में खाते थे भाई। जी सर, बिल्कुल शक्कर जो होती है ना, बिल्कुल वो शक्कर
हम आम जबान में अपनी शक्कर कहते हैं, शक्कर। और किसी का सवाल हो तो प्लीज आप पूछ सकते हैं। आप लोगों को अगर मुंजिज की जरूरत है तो वो मैं लिखवा देता हूँ। आप प्लीज सर आप एक बार रिपीट कर दें तो बेहतर होगा, मुंजिज का। हाँ हाँ बिल्कुल, मुंजिज का भी आप लिख लें। हाँ, एक तो ऑप्शन 3 बिरंजासिफ, बेख बादियान, मको खुश्क, तुख्मे कसूस, मुनक्का, ये बाकी सब चीजें 5-5 ग्राम है, मुनक्का 9 अदद, और परशवशा 5 ग्राम, और तुख्मे खयारन 5 ग्राम, और आपका बेख कासनी 5 ग्राम, और बादियान 5 ग्राम, और गुले गाफिस 5 ग्राम, और असरुसूस 5 ग्राम। इन सब को लेकर सारी दवाओं को रात को पानी में भिगो दें, और भिगोने के बाद में सुबह को जो है मल छान कर और उसमें गुलकंद 4 तोले या शरबत दिनार 4 को मिलाकर। और अगर आपको पेशेंट्स की वो देखना है स्टेटमेंट, तो एक मेरा यूट्यूब चैनल है, यूनानी ट्रीटमेंट ऑफ लीवर डिजीज बाय प्रोफेसर मोहम्मद अख्तर सिद्दीकी, तो आप लोग इसको भी वो कर सकते हैं। आपको लिंक चाहिए तो आप मुझे फोन करते हैं, मैं आपको लिंक भेज दूँ अगर है तो उसमें भी हम मुकव्वियात गुर्दा देते हैं। उसमें खास तौर से मुकव्वियात गुर्दा में तुरंजबीन है, दवाई तुरंजबीन कहती है इसको जी। तो उसको जो है दवाई तुरंजबीन 100 ग्राम तुरंजबीन को 1 किलो पानी में 1 किलो दूध में उबाल लें, और जब बिल्कुल वो मावी की तरफ बन जाए तो उसको रख लें, और 20 ग्राम यानी 2 तोले रोजाना देने। तो इसका मुकव्वियात गुर्दा के तौर पर बहुत अच्छा असर। इसके अलावा जवारी जरूरी बनुस्खा कना, एक टाइम 10 ग्राम ये देते हैं, एक टाइम 10 ग्राम जवारी जरूरी और आपका सादा 10 ग्राम, और जवारी जालेलूज। तो ये मुकव्वियात गुर्दा में से। इसके अलावा 2 और हैं, एक तो मुकव्वियात गुर्दा जो सूए मिजाज बारिद की वजह से अगर हो तो सूए मिजाज बारिद की वजह से इसमें मगजियात हैं, बादाम, चिरकुज़ा, अखरोट और इस तरह का है, ये पूरा एक नुस्खा है। और अगर वो हरारत की पैदा हुआ तो उसमें तुख्मियात हैं, जैसे तुख्म खयारैन, तुख्म खरफजा और तुख्म तरबूज, इस तरह के वो 6-7 दवाएं हैं। तो अब हमें ये डायग्नोस करना पड़ेगा कि किस वजह से है ज़ोफ़े गुर्दा, फिर वो इंशाल्लाह हम वो दवा दें तो उससे होगा। और जो का पानी मरीजों को, जो का पानी और जो का दरिया जिसको माउस शहीद कहते हैं, इसका बहुत अच्छा इफेक्ट है। एक तो ये कसीरुल तग़ज़िया है और ज़ूद हजम है, तो चाहे वो किडनी के मरीज हो या लीवर के, इनको जो का दरिया और माउस शहीद वगैरह पिलाना चाहिए। अच्छा सर, ये अक्सर हिजाल गुर्दा जो है यहाँ पे जो देखने में आया है वो हरारत की वजह से होता है, और जिसमें गुर्दे सिकुड़ जाते हैं, तो ऐसे पेशेंट्स में जो है एसाइटिस होता है, तो उनको हम फ्लूइड को कैसे निकालें? मुंजिद मुसिल से, मतलब इसहाल के जरिए से, या फिर क्योंकि किडनी सिकुड़ जाती है, फिल्ट्रेशन नहीं रहता है, फिर और गुर्दों पर असर पड़ेगा, तो इसका कैसे हम लोग कई और तदाबीर? हाँ, उसमें जो हमारे देखिए लिटरेचर में 3-4 चीजें हैं बदन से मायत के इखराज करने की। एक तो इसमें हम वो देते हैं पसीना लाने वाली मोर्रिकात दवा। मोर्रिकात में जो है एक आता है बुराए अरमनी और रोकन बाबूना मिलाकर ना पूरे बदन को उसकी मालिश करें, तो उससे इंशाल्लाह पसीना बढ़ेगा। बुराए अरमनी और रोगन बाबूना नंबर 1। और मरीज को गर्म में बिठाएं, या आजकल हमाम है, हमारा मजीदिया अस्पताल में भी हमने खरीदा था, बड़े बड़े जो हमामी याबिस और हमामे रतब दोनों तरह के होते हैं, तो आप उससे पसीना आता तो पसीने से मायत के इखराज होगा, ठीक है, चाहिए मल के या उसमें बिठाकर। और थोड़ा सा गर्मी में रखें, एसी वगैरह से बचाएं ऐसे मरीज को, क्योंकि एसी में फिर सर बुराए अरमनी के साथ आपने क्या बताया था? रोगन बाबूना। तो एक तो मौरिकात दें, नंबर 2 मुस्किलात दें, क्योंकि इधर किडनी कमजोर है तो हम मुस्किलात देंगे तो उसके जरिए से मायत का इखराज होगा। और तीसरे जो है, जो नॉर्मली हमारा ये शरबत बजूरी है, अगर डाइटोर वगैरह इलेक्ट्रॉन को देंगे तो उसकी वजह से और किडनी कमजोर होती है, तो अगर ये आप देंगे आपका शरबत बजूरी, इससे इंशाल्लाह पेशाब का इखराज होगा। तो ये अगर ज्यादा हो तो फिर वो टैपिंग करें, और इसमें हाई प्रोटीन डाइट भी बेहतर है सर, माशाल्लाह। काफी अच्छा रहा प्रोग्राम ये, अल्हम्दुलिल्लाह। वक्त काफी ज्यादा हो चुका है, 10:30 होने वाले हैं,
जी जी तो मैं आप तमाम हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ हमसे जुड़ने के लिए, अल हकीम यूनानी मेडिकल सेंटर के तिब्बी मजलिस से, और सर का मैं खुसूसी तौर से शुक्रिया अदा करता हूँ कि सर हमारे साथ जुड़े और अपना कीमती वक्त जो है अराउंड 1.5 आवर सर ने दिया और अपने एक्सपीरियंसेस शेयर किए। माशाल्लाह इससे एक फ़ायदा ये रहेगा, जो भी यूनानी प्रैक्टिशनर्स हैं उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस डेवलप होगा सर के इन लेक्चर्स से, और सर का लेक्चर आगे भी रहेगा। 15 डेज के गैप से हमने करने का प्रोग्राम बनाया है ताकि सर जो है लीवर डिजीज जो भी है या डाइजेस्टिव सिस्टम की डिजीज जो भी है उनको सर कवर कर सके और तमाम लोगों को इससे ज़्यादा फ़ायदा पहुंच सके। तो अभी के लिए बस इतना ही, और मैं आप लोगों का शुक्रिया फिर से अदा करता हूँ। सर प्लीज़ सर, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। ओके, तो मीटिंग एंड करते हैं।